अस्सलामु अलैकुम। वेलकम बैक टू नाज एकेडमी एजुकेशन। उम्मीद है आप लोग सब ठीक होंगे और सेफ भी होंगे। तो चलिए आज हम देखेंगे स्टैंडर्ड 10th का जो साइंस फर्स्ट का पहला चैप्टर है, शक्ली कशिश यानी ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन। देखेंगे हम इस चैप्टर को, समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। क्योंकि हमारे इस नाज एकेडमी एजुकेशन चैनल पर साइंस 8, 9, 10 के और दूसरे सब्जेक्ट भी समझाए जाते हैं। तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा उर्दू मीडियम स्टूडेंट्स के लिए। तो और ग्रामर, जो आपके डाउट्स जो ग्रामर में होते हैं ना, वो भी यहाँ पर सॉल्व किए जाते हैं। ठीक है, तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा उर्दू मीडियम स्टूडेंट में, ताकि जिन्होंने नहीं समझे इस चैप्टर को वो समझ ले। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बोला गया है, ज़रा याद कीजिए, याद कर लीजिए। चलिए, पहला क्वेश्चन दिया गया है, किसी शे पर कुव्वत लगाने से क्या इसरात होंगे। तो देखिए, किसी शे पर जब आप कुव्वत लगाते, अगर वो हरकत में होगी तो साकिन हालत में हो जाएगी, अगर वो साकिन हालत में है तो हरकत में हो जाएगी और उसकी सिमत बदल जाएगी। ओके। और दूसरा क्वेश्चन जो है आपका वो है, आपको कुव्वत की कौन कौन सी किस्में मालूम है। तो कुव्वत की दो किस्में जो हैं, एक है मुतवाज़न कुव्वत है, दूसरी गैर मुतवाज़न कुव्वत है। तीसरा क्वेश्चन है, शक्ली कुव्वत कशिश के मुतालिक आप क्या जानते हैं। तो शक्ली कुव्वत कशिश के मुतालिक हम लोग ये जानते हैं कि इनको दरियाफ्त करने वाले साइंटिस्ट थे सर आइजैक न्यूटन, जिन्होंने इनको दरियाफ्त किया था, है ना। तो इनके मुतालिक इतना तो हम जानते ही है सभी बच्चे, है ना। तो चलिए देखते हैं, इसके पॉइंट्स जो है उसको क्लियर करते हैं। देखिए, लिखा है कि आप गुज़िश्ता जमात में पढ़ चुके हैं कि शक्ली कुव्वत कशिश एक कायनात की कुव्वत जो सिर्फ ज़मीन पर मौजूद दो अजसाम में ही नहीं बल्कि कायनात के किसी भी दो अजसाम के दरमियान असर अंदाज होती है। इस कुव्वत को किसने दरियाफ्त किया, अब हम इसका मुताला करेंगे। यानी ये जो शक्ली कुव्वत कशिश है, ये एक कायनात की कुव्वत है। यानी ये सिर्फ ज़मीन पे दो मौजूद जिस्म को, यानी एक जिस्म ये हुआ और एक जिस्म ये, तो दो जिस्म मिल के, मतलब जो जिस्म है वो वाहिद है और जो दोनों मिल गया तो अजसाम हो गया ना, वो जमा। तो जो दो अजसाम के दरमियान ही नहीं होता है, बल्कि जो कायनात यानी पूरे यूनिवर्स जो है हमारा, उसमें मतलब दो अजसाम के दरमियान ही असरअंदाज होती है। यानी मान लीजिए एक जिस्म ये है और एक जिस्म ये है, तो इनके दरमियान क्या होगी, शक्ली कुव्वत कशिश असरअंदाज होगी। और इस कुव्वत को किसने दरियाफ्त किया, अब हम इसका मुताला करेंगे। तो चलिए देखते हैं इनको किसने दरियाफ्त किया। वैसे तो हम लोग सभी जानते हैं कि सर आइजैक न्यूटन ने किया है ना। तो इस चैप्टर का सबसे पहला पॉइंट है शक्ली कशिश, ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन। ये तो आप जानते हैं कि सर आइजैक न्यूटन ने शक्ली कुव्वत कशिश दरियाफ्त की। शक्ली कशिश दरियाफ्त की। कहा जाता है कि दरख्त पर से सेब को गिरता देखकर उन्होंने शक्ली कशिश की दरियाफ्त की। उनके जहन में सवाल आया कि तमाम सेब उफ़ उमूदी सिमत में सीधे नीचे क्यों गिरते हैं, तिरछे क्यों नहीं गिरते, या उफ़ के मुतवाज़ी क्यों नहीं गिरते। तो चलिए इसको हम समझाते हैं। ये फ़ोटोज़ देखिए, इसमें बताया गया कि जो सर आइजैक न्यूटन है इसी तरह सेब के पेड़ के नीचे बैठे हुए थे, तो उनके सिर पर ना एक सेब गिरा। ठीक है, तो उन्होंने सोचा है कि तमाम सेब ये सीधे ही क्यों नीचे गिर रहा है, ये उफ़ के मुतवाज़ी यानी इसके अपोजिट, यानी जो ये नीचे गिर रहा है ऊपर की तरफ क्यों नहीं जा रहा, और ये डायरेक्टली सीधे क्यों गिर रहा है, मतलब ये पूरा सीधे ही क्यों गिर रहा है, ऐसा बोल रहा है। ये इस तरह क्यों नहीं गिर रहा, इस तरह क्यों नहीं गिर रहा, डायरेक्ट ऐसा सीधा ही क्यों गिर रहा है, और फिर ये नीचे ही क्यों गिरा, ऊपर क्यों नहीं जा रहा है। उन्होंने ऐसा सोचा। ठीक है, तो उन्होंने सोचा, उसके बाद क्या नतीजा अखज़ किया उन्होंने, कि चलिए देखते हैं क्या उन्होंने क्या नतीजा अखज़ किया। ओके, बहुत सोचने के बाद उन्होंने ये नतीजा अखज़ किया कि ज़मीन सेब को अपनी जानिब कशिश करती होगी और कुव्वत कशिश की सिमत ज़मीन के मरकज़ की जानिब होगी। ज़मीन के मरकज़ की सिमत उफ़ पर उमूद होने से सेब सतह ज़मीन पर उमूदी सिमत में नीचे गिरता है। तो उन्होंने बहुत सोचा कि ऐसा क्यों होता है। तो फिर बाद में उन्होंने एक नतीजा अखज़ किया कि ये जो ज़मीन है हमारी, वो ज़रूर ना अपनी जानिब कशिश करती होगी। ये यानी जो सेब जो ऊपर से नीचे गिर रहा है, उसको ना ज़मीन नीचे से उसको कशिश कर रही होगी, और वो भी कहाँ से, अपने मरकज़े से, यानी अपने बीच से कशिश कर रही होगी, इसीलिए वो सीधे गिर रहा है।
अगर वो बीच से कशिश नहीं करती तो वो तिरछी गिरती, इधर गिरती, उधर गिरती। अगर वो कशिश नहीं करती तो ये मुतवाज़ी जाती, इसके ऊपर जाती, ये है ना, यानी सेब नीचे गिरने की जगह ऊपर जाती। ऐसा उन्होंने सोचा, ठीक है। किसने? सर आइजैक न्यूटन ने। उन्होंने ऐसा सोचा कि मरकज़ की जानिब से उन्होंने सेब को कशिश करती होगी ज़मीन, इसीलिए ज़मीन के मरकज़ की जो सिमत उफ़ पर उमूद होने से सेब सतह ज़मीन पर उमूदी सिमत में नीचे गिरता है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या है। अब देखिए यहाँ पे बोला गया कि शक्ल 1.1, यानी ये शक्ल देखने आपको बोला है। उसमें बोला है ज़मीन पर सेब का एक दरख्त दिखाया गया, यानी ज़मीन पे जो सेब का ये पेड़ दिखाया गया है। सेब पर अमल करने वाली क़ुव्वत ज़मीन के मरकज़ की जानिब होती है, यानी सेब के मुकाम से सतह ज़मीन पर उमूद होती है। शक्ल में चाँद और ज़मीन के दरमियान शक्ली क़ुव्वत दिखाई गई है, यहाँ फासले तनासुब में नहीं दिखाए गए हैं। यानी कि देखिए ये जो है, यहाँ पे ये जो ज़मीन है हमारी, उसके ऊपर सेब का पेड़ आपको दिखाया गया है। सेब का पेड़ ज़मीन, ये यानी जो सेब नीचे गिर रहा है उसको तो कशिश कर ही रही है, लेकिन यहाँ पे चाँद जो दिखाया गया है वो भी, उसको भी ज़मीन कशिश कर रही है। शक्ली क़ुव्वत दिखाया गया है यहाँ पर इस शक्ल में। और उसके बाद बोला कि न्यूटन ने सोचा कि अगर ये क़ुव्वत मुख्तलिफ ऊंचाई पे मौजूद सेब पर असर करती है तो क्या सबसे ज़्यादा बुलंदी पर मौजूद चाँद जैसी अशिया पर भी असर करेगी? क्या इसी तरह सूरज, सैयारे और ऐसे ही चाँद से ज़्यादा दूर पर वाक़े फल्की अजसाम पर भी असर होगा? उन्होंने ऐसा सोचा। किसने? सर आइजैक न्यूटन ने ऐसा सोचा कि अगर ये जो ये है शक्ली क़ुव्वत है वो मुख्तलिफ जगहों पे, यानी जो एक सेब का पेड़, अब जैसे एक ही जगह पे तो नहीं है ना सेब का पेड़, कई जगह है, ईस्ट में, वेस्ट में, नॉर्थ में, साउथ में, यानी मुख्तलिफ जगहों में ना, शुमाल, जुनूब, हर जगह है ना। तो उन्होंने बोला है कि जो सेब का पेड़ है वो सिर्फ क्या है, मुख्तलिफ जगहों पर होने की वजह से शक्ली क़ुव्वत काम कर रही है। तो क्या जो ये क्या है कि ये क्या बोला उन्होंने क्या सोचा कि सबसे ज़्यादा जो सेब से जो ज़्यादा बुलंदी पर जो चाँद है, क्या उन जैसी चीज़ों पर ये शक्ली क़ुव्वत असर करेगी? यानी अगर करेगी तो क्या इसी तरह सूरज, सैयारे और ऐसे ही चाँद से ज़्यादा दूर जो दौरी जो फल्की अजसाम है उस पर भी असर होगा? उन्होंने ऐसा सोचा, ठीक है। चलिए यहाँ पे आपको दिया है क़ुव्वत और रफ्तार, यानी फोर्स एंड मोशन, है ना। हम जानते हैं कि किसी जिस्म की रफ्तार की कदर या हरकत की सिमत में तब्दीली पैदा करने के लिए उस पर क़ुव्वत का अमल ज़रूरी होता है। यानी जो क़ुव्वत और रफ्तार की जो बेस है, फोर्स एंड मोशन, उसमें हम लोग सब जानते हैं, हम लोगों ने पिछली जमात 9th में पढ़े हैं ये बात, कि जो क्या है कि किसी जिस्म की जो रफ्तार की जो कदर या हरकत है उसकी सिमत में तब्दीली पैदा करने के लिए उस क़ुव्वत का अमल में होना ज़रूरी होता है, ठीक है। अब देखिए आपको वही टेक्स्ट बुक पेज नंबर 1 पे बताया गया है कि जो ज़रा याद कीजिए, बोला है न्यूटन के हरकत से मुतालिक 3 कवानीन कौन से हैं? आपने स्टैंडर्ड 9th में पढ़ा है इनके तीनों कानून। पहला है जमूद, है ना, हम लोग ने पढ़ा है ना जमूद के बारे में कि जमूद का कानून क्या था। उन्होंने सर आइजैक न्यूटन ने ये बताया था कि जमूद के कानून में ऐसा होता है कि क्या, मैं बताती हूँ। उनके पहला कानून जिसमें बोला गया था कि अगर कोई जिस्म हालत हरकत में होगी या सुकून हालत में तो तब तक हरकत में नहीं आएगी अगर वो साकिन हालत में है, जब तक उस पर कोई दूसरी क़ुव्वत अमल ना करे, ठीक है। तो इस तरह उन्होंने बताया था, यानी इसकी सही डेफिनेशन इस तरह आएगी कि मतलब अगर कोई जिस्म हालत हरकत में या हालत सुकून में है तो बैरूनी क़ुव्वत अमल नहीं करेगी तब तक जब तक वो दूसरी, यानी कि अगर कोई जिस्म हालत हरकत में या सुकून हालत में है तो वो उसी हालत में रहेगी जब तक कोई बैरूनी क़ुव्वत उस पर अमल ना करे, ठीक है। इसका फर्स्ट कानून यही था। और सेकंड कानून उनका ये था कि मियार हरकत का कानून। उसमें उन्होंने बताया था कि मियार हरकत की तब्दीली की शरह जो अमल करने वाली क़ुव्वत के रास्त तनासुब में होती है और मियार हरकत की तब्दीली क़ुव्वत की सिमत में होती है, ठीक है, उन्होंने ये बताया था। और उनका थर्ड कानून जो न्यूटन जो थर्ड लॉज था, उन्होंने बोले थे कि हर अमल का रद्द अमल होगा उसमें, जैसे कि रॉकेट का दागना उनकी थर्ड इस पे ही है ना, उसके तीसरे कानून न्यूटन के थर्ड कानून पे है ना, ये है मुनस्सर है। क्योंकि देखिए
قوت جب داغی جاتی ہے نا تو زمین کی جو شکلی قوت ہوتی ہے وہ قوت کو راکٹ کو اپنی جانب کشش کرتی ہے. یعنی مان لیجیے یہ ہمارا راکٹ ہے، یہ ہمارا راکٹ ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم لوگ لانچ کر رہے ہیں. تو یہ جو زمین ہے نا اس راکٹ کو کیا کرے گی، اپنی جانب کھینچے گی، کشش کرے گی. لیکن اس راکٹ کو اوپر کی سمت جانی ہے نا، تو یہ قوت اپنی الگ لگائے گا اوپر جانے کے لیے، اور زمین جو ہے اپنی قوت الگ لگائے گی اس کو نیچے رکھنے کے لیے، ہے نا، گریوٹی کھینچے گی. تو یعنی ہر عمل کا رد عمل ہو رہا ہے، کیونکہ یہ اپنی قوت الگ لگا رہا ہے راکٹ، اور زمین اپنی قوت الگ لگا رہا ہے، اسی لیے یہ ہر عمل کا رد عمل ہوگا. تو نیوٹن کے تینوں قانون میں نے آپ کو بتا دیے. ٹھیک ہے، چلیے دیکھتے ہیں آگے. آپ کا نیکسٹ پوائنٹ دیا گیا ہے دائرہوی حرکت یعنی سرکولر موشن، اور دوسرا جو بتایا گیا دوسرا پوائنٹ اسی میں ہے مرکز جو قوت یعنی سینٹریپیٹل فورس. تو آئیے عمل کر کے دیکھیے. بولا ہے ڈوری کے ایک سرے کو ایک پتھر باندھیے اس طرح، یہاں جو شکل میں دکھائی گئی ہے. ڈوری کے دوسرے سرے کو ہاتھ میں پکڑیے اس طرح، ٹھیک ہے، اور پتھر دائرہوی حرکت کرنے لگی ہے. یعنی شکل 1.2 کے الف میں، یعنی اس میں دکھائے گئے طریقے سے گھمائے، یعنی گول گول اس طرح گھمائیے، دائرہوی ایسے بار گول گول گھماتے رہیے. ٹھیک ہے، اس کے بعد بولا اس طرح پتھر کو دائرہوی حرکت، یعنی اس طرح پتھر دائرہوی حرکت کرنے لگتا ہے. اس پتھر پر کیا آپ کو کوئی قوت لگا رہے ہیں؟ اس کی سمت کون سی ہے؟ یہ قوت اس پر عمل نہ کرے اس کے لیے آپ کیا کریں گے، اور ایسا کرنے سے پتھر پر کیا اثر ہوگا؟ دیکھیے، جب تک آپ ڈوری کو پکڑے رہتے ہیں تب تک آپ جو ہے نا پتھر کو اپنی طرف یعنی دائرے کے مرکز کی جانب کھینچتے ہیں. یعنی پتھر پہ جو مدار کی دائرہوی سمت میں قوت جو عمل کرتی ہے نا، اگر ہم نے ڈوری چھوڑ دی، مان لیں جو اپنے ڈوری پکڑی ہوئی تھی وہ چھوڑ دی، وہ اب چھوڑ دیں گے تو کیا ہوگا؟ چھوڑ دیں گے تو پتھر پر لگی گئی جو قوت ہے وہ ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے، اور اسی لمحہ مدار یعنی دائرے میں پتھر اپنے مقام سے مماثل سمت میں، یعنی آپ جیسے ہی رسی چھوڑیں گے وہ پتھر جا کے گرے گا ایک مماثل سمت میں اس طرح. ٹھیک ہے، تو پھینکا جائے گا، کیونکہ اس کی جو کیا ہوتی ہے مماثل سمت میں پھینکا جائے گا، کیونکہ وہی اس کی رفتار کی سمت ہوتی ہے. شکل ایک یہ دیکھیے، اس کا جو بے ہے 1.2 کا بے، اس میں کیا بولا ہے کہ اس سے قبل آپ نے ایسا ہی ایک عمل کیا تھا، اس سے پہلے آپ نے یہ عمل کیا تھا، اس کے بعد آپ کو یہ عمل بتایا گیا ہے نا. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک گھومنے والا چکری 5 روپے کا سکہ مماثل سمت میں پھینکا جاتا ہے. دائرہوی مدار میں گھومنے والے جسم پر مدار کے مرکز کی سمت میں قوت عمل کرتی ہے. یہ بات مذکورہ بالا عمل سے واضح ہو جاتی ہے، یعنی یہ جو عمل دکھایا گیا ہے اس سے واضح ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور اس قوت کو ہم مرکز جو قوت کہتے ہیں. یعنی اس قوت کی وجہ سے اشیاء مرکز کی طرف جانے کے لیے تیار ہوتی ہے. مماثل سمت میں یعنی کیا بولتے ہیں کہ مرکز کی جانب جانے کے لیے تیار ہوتی ہے. اب ایک چیز آپ کو پتہ ہے دائرہوی حرکت کسے کہتے ہیں؟ دائرہوی حرکت یعنی جو گول ہے وہ دائرہوی حرکت ہوگا. ایسا نہیں ہوتا ہے، ہر وہ چیز جیسے کہ ہر وہ شے اگر کیا ہوتا ہے کہ ایک وقت میں اگر ایک چکر کمپلیٹ کر رہا ہے، وہ بھی بار بار، جیسے آپ کی گھر کی جو گھڑی ہے نا، دیوار گھڑی، اس میں دیکھیے آپ کا یہ مان لیجئے یہ ہے نا اس کا مرکز ہے گھڑی کا، اور یہ آپ کی ایک سوئی ہے. یہ سوئی کیا ہوگی؟ اب دیکھیے یہاں پہ 12 بتایا گیا ہے نا، اب وہ دھیرے دھیرے اس طرح چینج نہیں ہوا. ہاں دیکھیے اب کیا ہوا کہ آپ کو بولا کہ آپ کی جو گھر کی جو سوئی ہے نا اس کو دیکھیے گا کبھی غور سے. کیا کرتی ہے وہ؟ یہاں پر مان لیجیے یہ 12 بج رہے ہیں نا، تو وہ یہاں پہ آتے آتے پھر ایک چکر اپنا کمپلیٹ کرتی ہے. ایک چکر کمپلیٹ کرنے کے بعد وہ رکتی نہیں ہے نا، وہ دوبارہ پھر سے اپنا چکر کمپلیٹ کرتی ہے. یعنی بار بار وہ ہٹ جاتی ہے، وہ رکتی نہیں ہے ایک چکر کمپلیٹ کر کے، بار بار وہ جاتی رہتی ہے. تو اسی کو دائرہوی حرکت کہتے ہیں. یعنی ایک ہی وقفہ وقت میں، یعنی وہ اگر 24 گھنٹے کا وقت لیتی ہے نا، 12 گھنٹہ دن کا ہم لوگ دیکھتے ہیں 12 گھنٹہ ہے نا، تو گھڑی میں 12 تک نمبر رہتے ہے نا، 12 تک، تو ہم لوگ 12 ہی لیں گے کیونکہ وہ پورا ہی 12 ہی گھنٹہ کمپلیٹ کرتی ہے نا گھڑی. اب وہ ایکسٹرا ٹائم لیتی ہے نہیں، یعنی ایک یکساں وقت میں وقفہ وقت میں اپنا ایک چکر کمپلیٹ کرتی ہے، وہ بھی بار بار. تو اسی کو دائرہوی حرکت کہتے ہیں، یعنی سرکولر موشن. اور وہی چیز آپ کو اس رسی کے ذریعے جو بتایا گیا تھا
کہ آپ کو بولا گیا تھا کہ آپ اس کو رسی کو گھماتے رہیے، پھر ایک کام کیجیے، ایک وقت آئے آپ اس کو چھوڑ دیں. آپ اس کو چھوڑیں گے تو کیا ہوا ہے کہ وہ مماثل سمت میں جا کے گر جائے گی. تو وہی جو قوت اس پہ لگ رہی تھی نا، اس قوت کو ہی ہم مرکز جو قوت کہتے ہیں. کیا ہوتی ہے کہ اس میں مطلب مرکز جو قوت اسی کو ہوتی ہے. اب مرکز جو قوت یعنی اس قوت کی وجہ سے اشیاء نا مرکز کی طرف جانے کے لیے تیار رہتی ہے، مرکز کی طرف. ٹھیک ہے، یہ بات دھیان دیں گے. تو امید ہے آپ کو سمجھا ہوگا دائروی حرکت اور مرکز جو کی قوت. ٹھیک ہے، اس کے نیچے اور بھی پوائنٹ ہم وہ دیکھ لیتے ہیں. دیکھیے بولا آپ جانتے ہیں کہ زمین قدرتی ذیلی سیارہ چاند ہے، اور وہ بھی واحد ہے نا. اب سب جانتے ہیں ذیلی سیارہ جو ہے زمین کا ایک واحد سیارہ وہ چاند ہی ہے. زمین کے اطراف ایک مخصوص مدار میں گردش کرتا ہے وہ، یعنی اس کی سمت میں بدلتی رہتی ہے. اس کی سمت نا ہمیشہ مطلب مسلسل بدلتی رہتی ہے، مسلسل. ٹھیک ہے، بدلتی رہتی ہے. تو کیا اس پر کوئی قوت مسلسل عمل کر رہی ہے؟ اس قوت کی سمت کون سی ہوگی؟ اگر ایسی قوت نہ ہوتی تو پھر چاند کی حرکت کیسی ہوتی؟ کیا ہمارے نظام شمسی کے دوسرے سیارے سورج کے اطراف ایسے ہی گھومتے ہیں؟ کیا ان پر بھی ایسی ہی قوت عمل کرتی ہے؟ اس کی سمت کیا ہوگی؟ پچھلی سرگرمی اور مثالوں اور سوالوں پہ غور کرنے سے ذہن میں یہ آتا ہے کہ چاند کو زمین کے اطراف مدار میں گردش جاری رکھنے کے لیے اس پر قوت کا اثر ہونا ضروری ہے. بالکل، اگر قوت اثر نہیں کرے گی تو وہ کس طرح مطلب ایک جیسے کہ یہ ہے نا ہمارا زمین، تو یہ اس کے پیچھے نا چکر لگا رہا ہے. اگر اس پہ قوت عمل نہیں کرے گی تو کیا وہ چکر لگائے گا؟ نہیں لگائے گا. ہو سکتا ہے نا. تو اسی طرح آپ کو ایک کوشچن کیا تھا. تو اسی طرح تو یہ جو قوت ہے نا زمین سے عمل کرتی ہوگی، ہے نا. اور چاند کو اپنی جانب یعنی جو یہ ہمارا زمین ہے. ٹھیک ہے، میں بس یہ لکھ دیتی ہوں خالی سمجھنے کے لیے. یہ ہمارا زمین ہے مان لیجیے. ہاں اوکے، اور یہ چاند ہے. اوکے، یہاں پہ لکھ دیتی ہوں سمجھنے کے لیے صرف. تو دیکھیں یہ چاند کو ہے نا جو یہ اپنا جو زمین ہے وہ ضرور کشش کرتا ہوگا، ہے نا. اسی لیے وہ ایک ہی مطلب اس میں رہتی ہے مدار میں، مطلب کوئی بھی ان کی کوئی چینجز نہیں ہوتی اس میں، ہے نا. تو یہ قوت زمین سے عمل کرتی ہے اور چاند کو اپنی جانب کشش کر کے رکھتی ہے. اسی طرح جو سورج ہے نا وہ کیا کرتا ہے، وہ بھی قوت لگاتا ہوگا، وہ بھی کشش کرتا ہوگا. اسی لیے جو سارے سیارے ہیں اس سے کشش ہوئے رہتے ہیں. یعنی اس طرح یہ مان لیجیے یہ سورج ہے. ٹھیک ہے، ایس لکھ دیتے ہیں ہم لوگ. ہاں، اور باقی کے سیارے جو ہے مدار میں رہتے اس طرح. اب میں نے باقی مدار نہیں بنائی ہوں. ٹھیک ہے، 6 7 اور 1 8. ٹھیک ہے، یہ سیاروں کے مطلب ہم نے مدار بنا دی. ٹھیک ہے، اسی طرح یعنی جو یہ سورج ہے زمین کے ساتھ، یعنی جو زمین ہمارا یہ تیسرے نمبر پہ آتا ہے نا، زمین کے ساتھ تمام سیارے یعنی جتنے بھی یہ 8 سیارے ہیں، مطلب زمین کے ساتھ 7 سیارے ہوئے نا، زمین کو لگا کر 8 ہوئے. تو یہ 7 سیارے کو اپنی طرف کشش کرتا ہوگا، ہے نا. تبھی ان پہ مطلب ان سے کشش کرتا ہوگا، تبھی تو ان سے رہتے نہیں. تو پھر وہ کیسے ان کی مدار میں چینجنگ ہو جاتی ہے نا. تو امید ہے آپ کو یہ پوائنٹ سمجھا ہوگا پورا. یہ بس آپ کو اس شکل کے ذریعے یہ سمجھایا گیا تھا کہ جو دائروی حرکت کیا ہوتی ہے اور مرکز جو کی قوت کیا ہوتی ہے. اب ہم نے دائروی حرکت آپ کو گھڑی کی جو سوئی ہے اس کے ذریعے سمجھائی، اور یہ قوت کس پہ بھی، اس پہ جو ہماری زمین ہے وہ بھی گردش کرتی ہے اس کے اوپر. یعنی زمین اپنا ایک چکر پورا کرنے کے بعد پھر سے شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو یعنی واپس اس کا وہ عمل جو ہے مسلسل جاری رہتا ہے. تو وہی چیز وہ دائروی حرکت کہلاتی ہے. امید ہے آپ کو سمجھا ہوگا یہ پوائنٹ. کوئی بھی ڈاؤٹ ہونا، سائنس کا کوئی بھی ڈاؤٹ ہو یا پھر ہندی کوئی بھی گرامر کا کچھ بھی ڈاؤٹ ہو نا، آپ مجھ سے کویشچن کیجیے، میں آنسر ضرور دوں گی. ٹھیک ہے، میں سب کے آنسر کی رپلائی دیتی ہوں. اب ہمارا نیکسٹ پوائنٹ ہے کیپلر کے قوانین، کیپلر لاز. اب کیپلر کے قوانین کیا، اب ہم وہ دیکھیں گے. ٹھیک ہے، پہلے بولا گیا کہ قدیم زمانے سے انسان سیاروں کے مقامات کا مشاہدہ کرتا آ رہا ہے نا. کیونکہ گیلیلیو سے پہلے یہ مشاہدات صرف آنکھوں سے کیے جاتے تھے. کیونکہ جو سب سے پہلا دوربین بنانے والے سائنٹسٹ گیلیلیو گلیلی ہے، جنہوں نے سب سے پہلا دوربین بنایا تھا. اور مطلب یہ بولا گیا یہاں پر آپ کو سمجھایا گیا کہ گیلیلیو سے پہلے نا آنکھوں سے دیکھا جاتا تھا. اوکے، اور جیسے سائنٹسٹ گیلیلیو گلیلی نے دوربین بنایا اس کے ذریعے، تو دوربین سے دیکھا جانے لگا نظام شمسی کو، ہے نا، سیاروں کو، ستاروں کو سمجھنے کے لیے، ہے نا.
اس کے بعد 16ویں صدی تک سیاروں کے مقامات اور حرکت کے متعلق بہت سی معلومات حاصل ہو گئی تھی۔ جوہانس کیپلر نامی سائنسداں نے ان تمام معلومات کا مطالعہ کیا تو انہیں پتہ چلا کہ سیاروں کی حرکت، گردش کچھ مخصوص اصولوں کے تحت ہوتی ہے۔ انہوں نے سیاروں کی حرکت کے متعلق 3 قوانین بیان کیے۔ کیپلر کے قوانین نیچے دیے گئے ہیں، ابھی ہم آپ کو وہ سمجھائیں گے، پہلے یہ سمجھ لیتے یہ کیا ہے۔ انہوں نے بولا، اتنا تو ہم سمجھے کہ گیلیلیو نے سب سے پہلے دوربین بنایا اور ان کے ذریعے دوربین سے مشاہدہ ہونے لگا۔ 16ویں صدی جو تھا، یعنی 16ویں صدی میں تک کیا ہوا، انسان نے بہت ساری معلومات حاصل کر لی تھی سیاروں کے مقامات اور حرکت کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ پھر جوہانس کیپلر نامی ایک سائنٹسٹ نے، انہوں نے تمام معلومات کا مطالعہ کیا تو انہیں پتہ چلا کہ سیاروں کی جو حرکت ہے یعنی گردش ہے، حرکت اور جو گردش ہے وہ کچھ مخصوص اصولوں کے تحت ہوتی ہے۔ اب انہوں نے سیاروں کی حرکت کے متعلق 3 قوانین بیان کیے۔ چلیے ہم ان کے وہ تینوں قوانین کیا ہے ہم لوگ وہ سمجھ لیتے ہیں، اوکے۔ کیپلر کا پہلا قانون ہے، سیارے کا مدار ہے نا وہ بیضوی ہوتا ہے اور سورج اس مدار کا نقطۂ ماسکہ ہوتا ہے۔ نقطۂ ماسکہ یعنی کیا ہوتا ہے کہ جیسے کہ سب کا ایسا بول سکتے لیڈر ہے نا، نقطۂ ماسکہ وہی ہوتا ہے، مطلب جیسے کہ ایسا ہم لوگ اس میں پڑھے ہیں روشنی والے اس میں چیپٹر میں ہے نا، تو اس میں پتہ چلا کہ کیا ہوتا ہے کہ روشنی جو ساری جس کا جو یہ ہوتا ہے جمع ہوتی ہے ساری روشنی ایک جگہ پہ، اس کو نقطۂ ماسکہ کہتے ہیں نا۔ تو اسی طرح سیارے کا مدار نا بیضوی ہوتا ہے اور سورج اس مدار کا نقطۂ ماسکہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ سورج کی ہی مدار مطلب سورج بیچ میں ہوتا ہے اور سارے سیارے اس کے جو مدار میں گردش کرتے ہیں نا۔ تو شکل 1.4 بولا ہے دیکھنے کے لیے، اس میں سیارے کی سورج کے اطراف گردش کو بیضوی مدار کے ذریعے دکھایا گیا ہے۔ دیکھیے یہاں پہ سورج کو دکھایا گیا ہے، اس کا نقطۂ ماسکہ ہے اور سارے سیارے ان کی گردش کر رہے ہیں نا، اس طرح کر کے مطلب بتایا گیا ہے۔ سورج کا مقام ایس سے ظاہر کیا گیا ہے نا، ایس یہاں لکھا ہوا ہے دیکھ لیجیے ہے نا۔ اس کے بعد ایک سیکنڈ اس کو ہٹا لیتے سمجھنے میں تو ہے نا۔ اس کے بعد کیپلر کا دوسرا قانون ہے، سیارے کو سورج سے جوڑنے والا خط مستقیم یکساں وقفہ وقت میں علاقہ یعنی رقبہ طے کرتا ہے۔ یعنی جو سیارہ ہے، سیارے کو جو سورج سے جوڑنے والا خط مستقیم ہے نا، وہ یکساں وقفہ وقت میں یعنی یکساں وقفہ وقت میں یکساں علاقہ کو طے کرتا ہے، یعنی جتنا وقت اس کو اس میں لگتا ہوگا خط مستقیم کا جو بولا گیا، خط مستقیم کا جو یکساں وقفہ وقت ہے اس میں وہ یکساں علاقہ کو یعنی برابر علاقے کو وہ طے کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ شکل میں اے ایس یعنی شکل میں اے ایس بولا گیا ہے، اے اور ایس یعنی اے بولا گیا سیارے کو اور ایس بولا گیا ہے سورج کو ہے نا، اور سی ایس دیکھیے سی اور یہ ایس ہو گیا، ٹھیک ہے۔ سی ایس خط مستقیم ہے، ٹھیک ہے، خط مستقیم دکھایا گیا یہاں پہ ہے نا، ایک دم سیدھی لائن ہے، ایک وقفہ وقت میں یکساں علاقہ گھیرتے ہیں، یعنی ان کو دیکھا جائے تو یہ کیا کرتے ہیں کہ ایک ہی وقت میں یہ پورا ایک علاقہ کو اپنا یہ گھیر لیتے ہیں نا، وہی چیز دکھایا گیا ہے۔ یعنی اے ایس بی ایک سیکنڈ اے ایس بی اور سی ایس ڈی رقبے کے مساوی ہے، یعنی دیکھیے اس طرح کس طرح مساوی ہوں گے، دیکھیے کیا ایک باقی رہ گیا تھا نا، دیکھیے اے ایس بی اس طرح اور سی ایس بی یعنی یکساں رقبہ یعنی رقبے کو مساوی، یعنی ان دونوں کے رقبے ایک دیکھیے ایک دم مساوی ہے نا، وہی چیز سمجھایا گیا یہاں پہ۔ اب کیپلر کا تیسرا قانون کیا ہے، سورج کے اطراف مدار میں گردش کرنے والے سیارے کا گردش کے لیے درکار وقت کا مربع اس سیارے کے سورج کے اوسط فاصلے کے مکعب کے راست تناسب میں ہوتا ہے۔ یعنی اگر آپ کو کبھی پوچھا گیا اگر ایگزام میں کہ کیپلر کے 3 قوانین لکھیے تو یہ پورا لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، کیپلر کا پہلا قانون ایسا لکھیں گے، پھر اس کے بعد اتنا لکھ دیجئے ہو گیا، پھر یہاں سے لے کے یہاں تک لکھ دیجئے دوسرا قانون ہو گیا، اس کے بعد تیسرا قانون یہاں سے یہاں تک لکھ دیجئے اور یہ مشتقل کا جو یہ تناسب وہ بتا دیجئے، ٹھیک ہے اتنا۔ تو چلیے ہم اس کا سمجھ لیتے ہیں، اس کا تیسرا قانون کیا ہے کہ سورج کے جو اطراف میں مدار میں جو گردش کرنے والے سیارے ہوتے ہیں نا، ان کی گردش کے لیے جو درکار وقت کا جو مربع ہے یعنی اسکوائر ہے، اس سیارے کا سورج کے اوسط فاصلے کے مکعب کے راست تناسب میں ہوتا ہے۔
यानी सैयारे का वक्फा वक्त t और सूरज से औसत फासला r हो तो टी स्क्वायर प्रोपोर्शनल आर क्यूब यानी टी स्क्वायर बटे आर थ्री मुश्तकिल बराबर के। चलिए प्रोसेस को हम पूरा समझ लेते हैं, ये समझाते हैं हम आपको अलग से, ठीक है। लेकिन पहले जो उसके नीचे वो समझ लेते क्या है। उसके नीचे बोला गया है आपको कि कैप्लर ने ये कवानीन मुसलसल मुशाहिदात की बिना पर की गई सैयारों के मुकामात की पैमाइशों से हासिल की, है ना। और सैयारों इन कवानीन क्यों अमल पर है, इसका जवाब उन्हें मालूम ना था। शक्ली कशिश के कानून के बयान करते वक्त कैप्लर के कवानीन किस तरह मुफीद साबित हुए ये हम आगे देखेंगे, ठीक है। इतना आपको बोला कि पहले ये समझ लेते ये क्या है उनका तीसरा कवानीन। ऐसा बहुत ईजी, ऐसा कुछ टफ नहीं है। अब देखिए मैंने आपको बोली ये समझाती हूँ मैं, तो देखिए आपका ये है टी स्क्वायर प्रोपोर्शनल आर क्यूब, है ना। आर की कुव्वत 3 ऐसा हम लोग बोलते हैं ना उर्दू में। तो देखिए जब ये प्रोपोर्शनल हटता है ना, सॉरी ये प्रोपोर्शनल, ये जो प्रोपोर्शनल है ये हट जाता है, तो ये हटता है ना तब क्या होता है, देखिए इस तरह बनता है। कैसे, देखिए टी स्क्वायर प्रोपोर्शनल हटा तो इक्वल लगा, ठीक है। अब इक्वल लगा तो हमें कोई कांस्टेंट लेना पड़ेगा, तो हम उसको के मान लेते हैं, तो हमने के लिया, ठीक है। और आर क्यूब का आर क्यूब उसी तरह। अब आपको पता है कि जो ये आर क्यूब है और के दरमियान आर क्यूब के दरमियान क्या होता है, ज़र्ब होती है ना। तो अब ये ज़र्ब क्या होगा, तो आपको एक तगय्युर वाला चैप्टर है 9th में, तो उसके मुताबिक हम लोग समझते हैं। देखिए क्या होगा, यहाँ पे होगा, यानी आपका जो आंसर बनेगा इस तरह कि देखिए टी स्क्वायर अपॉन आर क्यूब इक्वल के। क्यों, क्योंकि हमने उसको तगय्युर के हिसाब से देखा ना, तो के और आर क्यूब के इसमें यहाँ पे आर क्यूब और इसके बीच में क्या हो रहा था, इसके बीच में क्या हो रहा था, ज़र्ब हो रहा था, है ना। तो ये ज़र्ब की जगह यहाँ पे ये नीचे आ गया, इसीलिए ये R3 हो गया। तो समझा ना, ऐसा कुछ इजी है, क्योंकि जब कांस्टेंट यानी जब ये प्रोपोर्शनल हटेगा ना इसमें, ये जो कैप्लर के तीसरे कानून में जब कैप्लर हटता है, मैंने उसका एक तीसरा कानून बता रही हूँ ना, ये पर्पल ये प्रोपोर्शनल हटेगा ना तो आपको इक्वल और एक कांस्टेंट यानी के लगता है, ठीक है। और बाकी जो आर क्यूब है वो इसी तरह रहेगा और आपका आंसर बन जाएगा, यानी आपको बताया गया है जो टी स्क्वायर अपॉन आर क्यूब इक्वल के, ठीक है। उम्मीद है आपको समझा होगा। अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारा न्यूटन का कशिशी शक्ल का कायनाती कानून, यानी न्यूटन यूनिवर्सल लॉज ऑफ ग्रेविटेशन। अब ये क्या है, अब हम ये देखेंगे, तो चलिए देखते हैं। मंदरजा वाला तमाम मुशाहिदात और केपलर के कवानीन को जहन में रखते हुए न्यूटन ने कशिश शक्ल का कायनाती कानून बयान किया। इस कानून के मुताबिक कायनात का हर एक जिस्म दूसरे हर जिस्म को मुकर्ररा कुव्वत से कशिश करता रहता है। ये कुव्वत एक दूसरे को कशिश करने वाले अजसाम की कमियतों के हासिल ज़र्ब के तनासुब में और उनके दरमियान फासले के मुरब्बे के माकूस तनासुब में होती हैं। अब देखिए जो न्यूटन ने, सर आइज़ैक न्यूटन ने कशिश शक्ल का कायनाती कानून किस तरह बनाया। उन्होंने तमाम मुशाहिदात देखे और केपलर की जो तीनों कवानीन हैं उनके सारे कवानीन को उन्होंने जहन में रखते हुए न्यूटन ने कशिश शक्ल का कायनाती कानून बयान किया। और उन्होंने बोला कि इस कानून के मुताबिक कायनात का हर एक जिस्म हर दूसरे जिस्म को मुकर्ररा कुव्वत से कशिश करता रहता है। यानी ये एक जिस्म जो दूसरे जिस्म से है ना कशिश करता रहता है मुकर्ररा वक्त से। ये कुव्वत एक दूसरे को कशिश करने वाले अजसाम की कमियतों के हासिल ज़र्ब में और उनके दरमियान के फासले के मुरब्बे के माकूस तनासुब में होती है। तो समझा आपको ये न्यूटन का जो कशिश शक्ल का कायनाती कानून क्या है। उन्होंने यही बताया कि कुछ इसमें टफ नहीं है, बस उन्होंने बताया कि जो उन्होंने बोला कि कायनात का हर एक जिस्म ना दूसरे हर जिस्म को मुकर्ररा वक्त से कशिश करता है और ये कुव्वत उन्होंने एक दूसरे को कशिश करने वाले जिस्म के अजसाम की कमियतों के हासिल ज़र्ब में और उनके दरमियान फासले के मुरब्बे के माकूस तनासुब में होती हैं। बस यही था एज अ मैन।
मतलब ये चीज़ उसकी मेन थी ना इस पॉइंट में। इनका जो पूरा ये है न्यूटन का, न्यूटन्स यूनिवर्सल लॉज ऑफ ग्रेविटेशन, है ना। तो उम्मीद है आपको समझा होगा। चलिए देखते हैं इसके आगे क्या है। ये जो है न्यूटन यूनिवर्सल लॉज के ऊपर ही है, उनका जो न्यूटन का कशिश शक्ल का कायनाती कानून है ना, उन्हीं के ऊपर ये बेस का ये है ना। क्या बोला है, शक्ल 1.5 में m1 और m2 कमियत वाले दो अजसाम दिखाए गए हैं, यानी ये शक्ल 1.5 है। देखिए m1 वाला एक ये है यानी मास 1 है, और ये m2 यानी मास 2 है ना। इनके दो अजसाम दिखाए गए, ये एक जिस्म हो गया, ये दूसरा जिस्म हो गया, तो ये अजसाम हो गया। इनके दरमियान का फासला d है, यानी इनके दरमियान जो भी फासला उसको d दिया गया, डिस्टेंस। इन दोनों अजसाम के दरमियान कुव्वत कशिश F है, यानी इन दोनों अजसाम के दरमियान जो कुव्वत कशिश है वो F है। इनको रियाजती तौर पे इस तरह लिखा जाता है, इनका जो मतलब ये है फॉर्मूला है, किस तरह है, ये है F प्रोपोर्शनल, ये जो है F प्रोपोर्शनल m1 m2 अपॉन d2। अब ये किस तरह आया, देखिए ये जो F, ये जो है F प्रोपोर्शनल m1 m2 अपॉन d स्क्वायर, है ना। तो अब इसको देखिए किस तरह बनाइए, मैं इसको यहीं समझा देती हूँ। देखिए क्या हुआ कि मैंने आपको बताई थी कि प्रोपोर्शनल हटता है तो क्या, जैसे F का F होगा, प्रोपोर्शनल हट जाएगा, प्रोपोर्शनल हटते ही क्या लेता है, इक्वल होता है, और एक कांस्टेंट यानी g लिया, है ना। g यानी ये जो g है ये ग्रेविटी के थ्रू लिया गया उन्होंने, है ना। तो g उन्होंने लिया, फिर m1 और m2 अपनी जगह पर ही है ना, m1 और m2 हो गया, अपॉन में डी स्क्वायर का डी स्क्वायर है, यानी ये फॉर्मूला आपको हमेशा याद रखना है। ये कब फॉर्मूला कब ये क्या फिट किया जाता है, जब दो अजसाम के दरमियान क्या करना, फ़र्क मालूम करना होता है ना, मतलब इनकी कुव्वत कशिश कितनी है, तो ये फॉर्मूला किया जाता है, इनके ज़रिए सॉल्यूशन किया जाता है। ठीक है, चलिए अब इसको देखते हैं। अगर दो अजसाम में से किसी एक की कमियत को दुगना कर दिया जाए तो उस कानून के मुताबिक उनके दरमियानी शक्ली कुव्वत कशिश दुगनी हो जाएगी। इस तरह ख़त मुस्तकीम में होती है और इनके मरकज़ों को जोड़ने वाला ख़त की लंबाई को उनके दरमियान फासला समझा जाता है। अगर वो अजसाम मुकम्मल तौर पर कुर्रवी और बाकायदा यानी रेगुलर शेप ना हो तो कुव्वत उन अजसाम की कमियतों के मरकज़ यानी सेंटर ऑफ मास को जोड़ने वाले ख़त की सिमत में होती है, और डी के लिए उस ख़त की लंबाई ली जाती है। यानी बोला गया कि दो अजसाम में जो किसी एक की कमियत अगर दुगना कर दिया जाए तो उनकी जो कुव्वतें होती है ना, दरमियान की शक्ली कुव्वत कशिश, वो भी डबल हो जाती है, यानी 2 ज़रब हो जाती है, यानी दुगना हो जाता है ना। और इसी तरह इनके दरमियान का जो फासला दुगना कर दिया जाए तो कुव्वत का यानी कुव्वत का 1/4 हो जाएगा, 1/4 हो जाएगा, 1/4 हो जाएगा। दोनों अजसाम अगर कुर्रवी हो तो उनकी जो कुव्वत उनके मरकज़ों को जोड़ने वाले ख़त मुस्तकीम में जो होता है, और उन मरकज़ों को जोड़ने वाला जो ख़त होता है ना, उनकी लंबाई को उनके दरमियान का फासला समझा जाता है। अगर वो अजसाम मुकम्मल तौर पे कुर्रवी और बाकायदा ना हो तो उनकी जो कुव्वत होती है, उनके अजसाम की जो कमियतों के मरकज़ को जोड़ने वाला जो ख़त होता है ना, उनकी ही सिमत होती है, और डी यानी डिस्टेंस के लिए उस ख़त की लंबाई ली जाती है। ठीक है, चलिए देखते हैं आगे क्या है। यहाँ तक तो आपको समझा होगा। अब बोला है कि मसावात 2 से ये समझ में आता है कि जी की कीमत इकाई कमियत रखने वाले एक दूसरे से इकाई फासले पर रखे गए दो अजसाम के दरमियान शक्ली कुव्वत की पैमाइश करने पर हासिल होगी। ऐसा ही निज़ाम में जी की जो कीमत है 1 किलोग्राम कमियत वाले दो अजसाम जो 1 मीटर के फासले पर रखे हो तो उनके दरमियान अमल करे रही है शक्ली कुव्वत के मसावी होगी। यानी जो मसावत दो हमने अभी देखा है, ये वाला ये वाला GM1 M2 अपॉन ये 2 है अपॉन डी स्क्वायर था, है ना। इससे पहले बोला था F प्रोपोर्शनल F प्रोपोर्शनल M1 M2 अपॉन डी स्क्वायर था, है ना, इससे पहले। तो ये इसका मसावत 2 था। इससे ये समझ में आता है कि जो G की जो कीमत है वो इकाई
کمیت رکھنے والے ایک دوسرے اکائی فاصلے پر جو رکھے گئے ہیں دو اجسام ان کے درمیان شکلی قوت کی پیمائش کرنے پر حاصل ہو گئی ہے۔ اور ایسائی نظام میں جی کی جو قیمت ہے 1 کلو گرام قیمت والے دو اجسام جو 1 میٹر کے فاصلے پر ہو تو ان کے درمیان یہ قوت جو ہے عمل کر رہی ہے اور شکلی قوت کے مساوی ہوگی۔ اب ایسا بہت امپورٹنٹ ہے یہ، آئیے دماغ پر زور دے، ٹھیک ہے؟ میں ان سب کو پہلے ہٹا دیتی ہوں۔ اوکے، تو دیکھیے یہ جو ہے بہت ہی امپورٹنٹ ہے، آپ کو یہ بہت امپورٹنٹ باکس ہے، ایسا بہت امپورٹنٹ۔ ثابت کی دیکھیے، آئیے دماغ پر زور دے، ثابت کیجیے کہ ایسائی نظام میں جی کی اکائی نیوٹن میٹر اسکوائر پر کے جی اسکوائر ہے۔ جی کی قیمت سب سے پہلے سائنسداں ہیزی کیونڈس نے تجربے کے ذریعے معلوم کی۔ ایسائی نظام میں جی کی قیمت حسب ذیل ہے، یعنی یہ جو بولا گیا ہے نا، یہ 6.673 ضرب 10⁻11 نیوٹن میٹر اسکوائر پر کے جی اسکوائر، یہ جو آپ کو بتایا گیا ہے یہ کیا ہے؟ جی، یعنی یہ جو جی ہے اس کی جگہ یہ فٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اتنا سمجھا نا؟ یعنی اگر آپ کو کبھی بھی جی کی قیمت بولا نہ لکھنے تو آپ کو یہ لکھنا پڑے گا 6.673 ملٹیپلائی 10⁻11، یا تو پھر اردو میں اس طرح بولتے ہیں 6.673 ضرب 10 کی قوت -11 ہے نا، اس طرح آپ لوگ لکھیں گے۔ اور یہ ایک بات اور آپ کو دھیان میں رکھنی ہے کہ یہ جو جی کی قیمت ہے نا یہ مستقل ہے، کبھی بھی چینج نہیں ہوگا، یعنی اگر آپ اس میں بھی چلے جائیں نا نظام شمسی میں بھی تب بھی یہ چینج نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ جو جی کی قیمت ہوتا ہے وہ صرف زمین کا رہتا ہے، اگر آپ مریخ پہ جاتے ہو تو اس کا جی الگ ہوگا، یعنی اس کی گریوٹی الگ ہوگی۔ زمین کی گریوٹی کتنی ہے؟ 9.8 ہے نا، اور مطلب 9.8 ہے زمین کی گریوٹی۔ اگر آپ مریخ پہ جاتے ہو تو وہاں کی گریوٹی الگ ہوتی، لیکن یہ جو جی ہے اگر بولا گیا دو اجسام کے درمیان، تو اگر یہ جو جی، آپ کو یہ چیز دھیان میں رکھنا ہے، اگر آپ کو کیپیٹل جی بولا تو آپ کو یہی فٹ کرنی ہے، یعنی 6 یہ جو ہے ایک سیکنڈ میں کلر ریڈ لے لیتی ہوں، اس سے سمجھے گا، یعنی یہ جو ہے 6.673 والا یہ جو ہے یہی آپ کو ہمیشہ لکھنی ہے، جو جی اگر بولا تو ہے نا۔ اوکے، اگر آپ کو یہ جی بولا تو مریخ کا دیا ہوا رہے گا، ہے نا، اگر آپ کو زمین کا بولا ہے تو 9.8 دیا رہے گا، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو سمجھنا ہے۔ اور ایک اور چیز آپ کو ہو سکتا ہے آبجیکٹیو میں پوچھا جائے کہ سب سے پہلے جی کی قیمت کون سے سائنٹسٹ نے بتائی، تو آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ ہیزی کیونڈس نام کی جو سائنٹسٹ تھے انہوں نے سب سے پہلے معلوم کیا تجربے کے ذریعے۔ اور ایسائی نظام میں جو جی کی قیمت ہے نا کیا ہے؟ نیوٹن میٹر اسکوائر پر کے جی اسکوائر ہے یہ، ٹھیک ہے؟ تو امید آپ کو سمجھا ہوگا یہ۔ چلیے آگے دیکھیے کیا ہے، آگے دیکھتے ہیں آگے جو پوائنٹس ہیں آپ کے۔ تو اس پوائنٹس کے بعد آپ کو یہ باکس دیا گیا تھا، یہ باکس میں لکھا ہے کہ کسی جسم کا مرکز کمیت اس جسم کے اندر یا باہر ایسا نقطہ ہوتا ہے جس پر جسم کی ساری کمیت مرکوز ہوتی ہے۔ یکساں حجم رکھنے والی کروی اجسام کا مرکز کمیت کرہ کا ہندسی مرکز ہوتا ہے۔ کسی بھی یکساں کثافت کے اجسام کا مرکزی کمیت اس کے ہندسی مراکز یعنی سینٹروئڈ پر ہوتا ہے، میننگ سینٹر، وہی سینٹروئڈ۔ شکلی قوت کشش کا قانون بیان کرتے وقت نیوٹن کو فاصلے کے مربع کو شامل کرنے کا خیال کس وجہ سے آیا ہوگا؟ اس کے لیے اس نے کیپلر کے تیسرے قانون کی مدد لی، اس طرح یہ ہم دیکھیں گے۔ یعنی جو یہ سمجھے کہ کسی جسم کا جو مرکز کمیت اس جسم کے اندر یا باہر ایک ایسا نقطہ ہوتا ہے جس پہ جسم کی ساری جو کمیت ہوتی ہے وہ مرکوز ہوتی ہے یعنی جمع ہوتی ہے، اور یکساں حجم رکھنے والے جو کروی اجسام کا جو مرکز کمیت ہے وہ کرہ کا ہندسی مرکز ہوتا ہے۔ اور جو بولا گیا کہ کسی بھی یکساں کثافت کے اجسام کا مرکز کمیت اس کے ہندسی مرکز یعنی سینٹروئڈ پر ہوتا ہے۔ اور انہوں نے بولا کہ جو شکلی قوت کشش کا بیان کرتے وقت نیوٹن کو فاصلے کے مربع کو شامل کرنے کا خیال کس وجہ سے آیا ہوگا، ریزن پوچھیں گا۔ اور اس کے لیے اس نے کیپلر کے تیسرے قانون کی مدد لی، کس طرح؟
اب یہ ہم دیکھیں گے اس کے آگے انہوں نے کیوں مربع شامل کیا، فاصلے کے مربع کو کیوں شامل کیا، اور پھر انہوں نے کیپلر کے تیسرے قانون کی مدد لی، کس طرح لی، یہ ہم دیکھیں گے. ٹھیک ہے. اب ہمارا نیکسٹ پوائنٹ بولا گیا ہے یکساں دائرہوی حرکت اور مرکز جو قوت کا اثر ہے نا. دیکھیں گے یونیفارم سرکولر موشن اینڈ ایفیکٹ آف سینٹریپیٹل فورس. فرض کیجئے کہ ایک جسم یکساں دائرہوی حرکت سے متحرک ہوتی ہے. آپ جانتے ہیں کہ متحرک جسم مرکز کی جانب مرکز جو قوت کے زیر اثر ہوتا ہے. یعنی اتنا تو ہم لوگ سبھی جانتے ہیں کہ جہاں کیا ہوتا ہے کہ جو دائرہوی حرکت ہوگی وہاں مرکز جو قوت اثر کرتی ہے نا. اگر اس جسم کی کمیت m ہو، یعنی کمیت کو m سے ظاہر کیا گیا، اس کے مدار کا نصف قطر r ہو اور اس کی رفتار یعنی v یعنی ویلوسٹی سے ظاہر کرے تو قوت کی قدر یعنی mv²/r ہوگی. اس ریاضتی عمل سے دکھایا جا سکتا ہے اگر ایک سیارہ سورج کے اطراف دائرہوی مدار میں گردش کرتا ہے تو اس پر سورج کی سمت عمل کرنے والی مرکز جو قوت یعنی F=mv²/r ہونا چاہیے. یہاں m سیارے کی کمیت یعنی v اس کی رفتار اور r سیارے کے دائرہوی مدار کا نصف قطر یعنی سورج سے سیارے کا فاصلہ ہے. اس کی رفتار ہم اس کے سورج کے اطراف ایک چکر مکمل کرنے کے لیے درکار وقت t اور نصف قطر کا استعمال کر کے معلوم کر سکتے ہیں. یعنی یہاں پر آپ کو سارے ڈاٹاز موجود کر دیے گئے ہیں. آپ کو دیکھنا ہے کہ جو مرکز جو قوت ہے وہ کس طرح اثر کرتا ہے نا، کس طرح اس کا فارمولہ ہم لوگ سیٹ کریں گے. یہ پورا جو پروسیس بتایا گیا اس کے ذریعے ہم لوگ ابھی جو آگے ہے نا اس میں سولیوشن کرتے ہیں نا. اب آپ کو پتہ ہے کہ ہم لوگ ویلوسٹی اگر نکالنا ہو تو یہ فارمولہ سیٹ کرتے ہیں ہے نا. کیا ہے یہ جو چال برابر ہے طے کردہ فاصلہ بٹے درکار وقت. تو آپ کو چال کا تعریف معلوم ہے؟ چال کی ڈیفینیشن کیا ہوتی ہے؟ چال کی ڈیفینیشن ہوتی ہے کہ اکائی وقت میں طے کردہ فاصلہ چال کہلاتا ہے. یعنی جو بھی فاصلہ طے ہوگا وہ چال کہلاتا ہے اکائی وقت میں، ہے نا، وہ چال کہلاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ چال کی ڈیفینیشن تھی، اس کی تعریف تھی، میں نے آپ کو بتائی ہوں. چلیے ہم اس کا سولیوشن دیکھ لیتے ہیں جو پورا پروسیس انہوں نے بتایا ہے. ٹھیک ہے. اور فاصلے کی ڈیفینیشن کیا ہے، یعنی فاصلے کی تعریف کیا ہے؟ دو نقاط کے درمیان طے کردہ راستے کو فاصلہ کہتے ہیں. یعنی یہ دو نقاط ہیں، ان کے درمیان جو بھی فاصلہ مطلب ان کے درمیان جو بھی طے کردہ راستہ ہوگا اسی کو فاصلہ کہتے ہیں. یعنی ان کا فاصلہ ہو گیا، ڈسٹینس ہو گیا. ہاں ٹھیک ہے. چلیے آپ کو میں نے چال کی بھی ڈیفینیشن بتائی ہوں اور طے جو فاصلہ ہے اس کی بھی ڈیفینیشن بتائی ہوں، کیونکہ یہ دونوں بہت ہی امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھیے جب ہم کوئی بھی سولیوشن کرتے سب سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ ڈاٹا کیا ہے ہمارا، ہے نا، دیا ہوا کیا ہے. تو یہاں دیکھ لیتے ہیں. دیکھیے بولا گیا ہے سیارے کا ایک چکر یعنی گردش میں طے کردہ فاصلہ ہے مدار کا محیط. یعنی جو مدار ہے اس کا محیط ہے 2πr. اوکے، 2π اور r جو ہے وہ سورج سے فاصلہ ہے. ٹھیک ہے. اور درکار وقت یعنی اس کے لیے جو درکار وقت ہے، درکار کا وقفہ وقت، وہ t دیا گیا ہے. تو اب کیا ہوگا، یعنی v یعنی ویلوسٹی. اب وہاں پہ دیکھیے ہم چال کا فارمولہ ہمیشہ ڈالتے تھے d/t، ہے نا، شاید ایسے، کیونکہ طے کردہ فاصلہ رہتا تھا نا ہمیشہ، کیونکہ کیا تھا کہ چال برابر طے کردہ فاصلہ بٹے درکار وقت، ہے نا. لیکن یہاں پہ ہم مدار کا محیط کیوں لے رہے ہیں؟ کیونکہ یہاں پہ انہوں نے بولا ہے جو سورج ہے وہ سیارہ جو ہے اس کے چکر لگا رہے ہیں نا، مدار کا محیط، یہ گول دائرہ لگا رہا ہے نا، تو یہ مدار ہو گیا اس کا پورا گول. اور اس کی تو مدار ہو گیا تو مدار کا محیط ہوتا ہے نا. تو مدار کا محیط کتنا ہو گیا 2πr. یہاں پہ فارمولہ اس طرح سیٹ ہوگا کہ مدار کا محیط کی جو یہ ہے قیمت ہے وہ 2πr ہو جائے گی اور درکار وقت کتنا ہو جائے گا، t ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہوگا اب یہ کون سا فارمولہ ہے، یہ مرکز جو کی قوت کا فارمولہ ہے. یہاں پہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ مرکز جو کی قوت کا فارمولہ اس لیے یہاں پہ سیٹ کیا گیا ہے. کیوں؟ کیونکہ جو سورج ہے جو سیارہ جو ہے سورج کے گرد گردش کر رہی ہے، اور گردش کس طرح کر رہی ہے، گول گول گول. اسی لیے جہاں پہ گول ہوگا
वहाँ पे मरकज़ जू की क़ुव्वत असर करती है। ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद इक्वल m का जो m हो जाएगा और v का हमने अभी देखा, v का जो ये है 2πr हो जाएगा, बटे में t आ जाएगा। ठीक है, फिर अपॉइंट में r हो जाएगा, फिर इक्वल का इक्वल ही रहेगा। उसके बाद देखिए, अब देखिए यहाँ पे जो ये है, तो यहाँ पर स्क्वायर लगा हुआ है, v के ऊपर स्क्वायर है ना, तो यहाँ पर भी लगना चाहिए, जबकि यहाँ पर नहीं दिया गया है ना। तो यहाँ पे हम स्क्वायर लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे हमको दिया गया है। ठीक है, तो अब 2 का 2 से इस 2 को और इस 2 को ज़र कीजिए, कितना हो जाएगा, 4 आ जाएगा, है ना यहाँ पर। और कितना है, और m को, और m का m हो जाएगा क्योंकि 2 का 2 4 हो गया, तो 4m हो गया। और पाई को 2 से ज़र्ब करेंगे तो पाई स्क्वायर हो जाएगा और r का r हो जाएगा, अपॉन में t स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद यानी क्यों बोला गया है t स्क्वायर है कि इसको r स्क्वायर से ज़र्ब और तकसीम करने पर हमें मिलता है। ठीक है, और देखिए अब क्या होगा कि जो f है, यानी जो मरकज़ फोर्स बताया गया है, ये फोर्स क्या होगा यहाँ पर कि 4m स्क्वायर, यानी जो हमारा ये था r अपॉन में नीचे जाके स्क्वायर ले लिया, है ना। ओके, अब यहाँ पे देखिए, ये जो है कॉस में बोला गया है कि आर क्यूब अपॉन टी स्क्वायर। क्यों है, ये केपलर के तीसरे कानून पे मुनहसर इसलिए दिया गया। और केपलर का तीसरा कानून इस तरह था ना, ये टी स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर इक्वल के, यानी ये मुस्तकिल है। तो इसी तरह यहाँ पे आएगा एफ इक्वल 4m पाई स्क्वायर बटे आर स्क्वायर के। ठीक है, अब ये आर स्क्वायर के है तो यहाँ पर मुस्तकिल हटेगा, यानी जो कांस्टेंट वाला था वो हट जाएगा। कैसे, यहाँ देखिए ये जो है, अब देखिए ये पूरा ये सब क्या है, मुस्तकिल है। जब ये मुस्तकिल हटेगा तो f अपनी जगह पे ही रहेगा, और f अपनी जगह पे ही रहेगा, इस तरह f अपनी जगह पे रहेगा। आप उसके बाद प्रोपोर्शनल लग जाएगा, और प्रोपोर्शनल लगेगा तो ये सारी चीज़ें जो भी है ये डाटा इसके हट जाएंगी, और ये हटेगा तो यहाँ पे जहाँ पे कुछ नहीं वहाँ पे एक आ जाएगा और आर स्क्वायर का आर स्क्वायर होगा। यानी इस इधर देखिए यहाँ पे इतना हटा दिया गया, एफ स्क्वायर का एफ स्क्वायर, ऊपर कुछ नहीं यानी एक दे दिया गया, और आर स्क्वायर का आर स्क्वायर हो गया। समझा मरकज़ जू क़ुव्वत किस तरह हुआ। ओके, चलिए देखते हैं आगे क्या है। इससे न्यूटन ने यह नतीजा अखज़ किया कि सूरज और सैयारे में मरकज़ जू क़ुव्वत जो सैयारे की गर्दिश की वजह से होती है, और वो उनके दरमियान फासले के मुरब्बे के माकूस तनासुब में होती है, यानी कितना, टी स्क्वायर अपॉन आर क्यूब होती है। यही शक्ली क़ुव्वत है और फासले के मुरब्बे के माकूस तनासुब में होती है। शक्ली कशिश की क़ुव्वत कुदरत में पाई जाने वाली तमाम क़ुव्वतों के मुकाबले ना कमज़ोर होती है, लेकिन तमाम कायनात पर काबू रखती है। कौन, शक्ली क़ुव्वत, और कायनात का मुस्तकबिल तय करती है, यानी फ्यूचर तय करती है। सैयारे, सितारे और कायनात के दिगर अज़्ज़ा की बहुत ज़्यादा कमियत की वजह से ये मुमकिन होता है। तो हमने देखे ना, क्योंकि जो सूरज है, सूरज के मदार में गर्दिश करते जो सैयारे हैं ना, उन पे कौन सी क़ुव्वत असर करती है, मरकज़ जू क़ुव्वत। जहाँ पे देखिएगा ये दायरा, यानी ये गर्दिश जो कर रही है ना, मदार दायरे में होगी ना, गर्दिश करेगी तो गोल गर्दिश कर रही है, तो वहाँ पे मरकज़ जू क़ुव्वत असर होगी। ठीक है, उम्मीद है आपको ये पॉइंट समझा होगा। इनसे पहले ना हल करदा मिसालें थी, मैं हल करदा मिसालें अलग सी वीडियो में बनाऊंगी और आपको उसमें से समझना है। ठीक है, हल करदा मिसालें जितनी भी है इस चैप्टर में सारे समझा दूंगी उस वीडियो में। ठीक है, लेकिन उसके बाद क्या आप जानते हैं कि ये था, तो मैंने सोची इसको समझा दूँ। क्या है कि मद्दोजज़र की हालत बताया था, तो मद्दोजज़र की हालत किस लिए होती है वो देखते हैं हम लोग। ठीक है, समुद्र में बाकायदगी से होने वाले मद्दोजज़र के मुतालिक आप जानते हैं कि किसी एक किनारे पे समुद्र के पानी की सतह मामूल के मुताबिक दिन में 2 मरतबा मखसूस औकात में बढ़ती और कम होती है। मुख्तलिफ मकामात में मद्दोजज़र के औकात मुख्तलिफ होते हैं। पानी की सतह चाँद की शक्ली कशिश की वजह से बदलती है। उस क़ुव्वत की वजह से चाँद की सीमत में मौजूद पानी में उभार पैदा होता है, जिसकी वजह से उस मकाम में मद वाक़े होता है। शक्ल 1.6 के मुताबिक इस मुकाम से 90 दर्जे के ज़ाविये पर वाक़े ज़मीन पर मौजूद पानी की सतह कम होती है और वहाँ जज़र वाक़े होता है। अब देखिए क्या बोला है कि समुद्र में बाकायदगी से होने वाले जो मद्दोजज़र के मुतालिक आप जानते हैं कि
किसी एक किनारे यानी किसी भी एक किनारे इधर या फिर उधर किसी एक किनारे पर समुद्र के पानी की सतह जो है ना मुताबिक सतह के मामूल के मुताबिक क्या होता है, दिन में 2 मरतबा मखसूस औकात से बढ़ती है और कम होती है। ठीक है। अब मुख्तलिफ मुकामात पे मद्द व जज़र औकात मुख्तलिफ होते हैं, यानी मुख्तलिफ मुकामात पर यानी अलग अलग जगहों पे भी मद्द व जज़र की जो औकात है ना वो मुख्तलिफ होते हैं, अलग होते हैं। और पानी की सतह चांद के शक्ली कशिश की वजह से बदलती है, यानी जो पानी की जो सतह है वो चांद की शक्ली कशिश की वजह से बदलती है। इस कुव्वत की वजह से चांद की सिमत में मौजूद पानी में उभार पैदा होता है, जिसकी वजह से उस मुकाम में मद वाक़ होता है। ठीक है, मद है ना वो वाक़ हो जाता है उस मुकाम पर। ठीक है। शक्ल 1.6 के मुताबिक उस मकाम से 90 दर्जे के ज़ाविये पर वाक़ ज़मीन पर मौजूद पानी की सतह कम होती है और वहाँ पर जज़र वाक़ होता है। यहाँ पे देखा जाए तो ये 90 दर्जे का ज़ाविया बना देती है ना। 90 दर्जे का ज़ाविया कौन सा होता है? कायमा ज़ाविया, यानी जो घड़ी की सुई जो हम लोग ऐसा हमेशा ज़ाहिर करते इस तरह, है ना, ये कायमा ज़ाविया है। तो ये 90 दर्जे का ज़ाविया बनाते हैं और इस पर जो ज़ाविये पर जो वाक़ ज़मीन पर मौजूद पानी की सतह कम होती है और वहाँ क्या होता है? जज़र वाक़ होता है। ठीक है। यहाँ पे ये कहा कि आप जानते थे इसलिए मैंने आपको समझा दी, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मद्द व जज़र की हालत। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब इसके आगे के पॉइंट में ना आपको बताया गया है ज़मीन का शक्ली इसरा क्या होता है, यानी अर्थ ग्रेविटेशनल एक्सीलरेशन क्या है। ठीक है, इसके बारे में हम अगली वीडियो में मालूमात हासिल करेंगे। ठीक है, इस चैप्टर का जो पार्ट 2 आएगा उसमें आपको समझा दिए जाएंगे इसके बाकी के जो बचे हुए सारे पॉइंट समझा दिए जाएंगे। और आपको हल करदा जो मिसाल का जो वीडियो है मैं अलग बनाऊंगी और उसमें से आपको समझना है, क्योंकि मैं इसमें मिक्स नहीं करना चाहती। ठीक है, और वो आप अलग से समझ लेंगे। ठीक है, तो उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। ओके, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है, ताकि सारे बच्चे इससे मालूमात हासिल कर सके।